बिल्कुल, अगर ये चाहते तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर 80% अमल दरामद करवा सकते थे। क्यों नहीं चाहते ये? नहीं चाहते तो ना, क्यों नहीं चाहते वाली अब सवाल है। अभी जैगम ने बहुत बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चन जो रेज़ किया वो है, वो पावर असल में आवाम तक पहुंचाने में यकीन नहीं रखते। वो मेरी गली में, मोहल्ले में, ज़िले में, तहसील में नहीं चाहते कि वहाँ पे जो लोग हैं वो इलेक्ट होके आएँ और वो अपने मामलात को खुद चलाएं, अपने अदालतों को खुद चलाएं, अपने इंतज़ाम को खुद चलाएं, अपनी पुलिस को खुद चलाएं, अपने तमीराती प्रोग्रामों को खुद चलाएं, अपने हिस्से का पैसा खुद खर्चें। वो ये नहीं चाहते। खुद क्या है, उनका घर है, उनकी जमात है, सूबा तो पूरा होता है। नहीं, ये देखो, सारे पैसे तेरे पास हैं, तू अपने बच्चों से शेयर नहीं करना चाहती तो हम कहते हैं तू अपने बच्चों को भी शेयर कर। तू कहती नहीं, पैसे तो है ना हमारे पास, पैसे तो है ना मेरे घर में, पैसे तो मेरे हाथ में है ना। बच्चे मुझसे मुतालबा करते रहे, मेरी मर्जी में बच्चों को क्या दूं। सवाल उसमें जो आप बात कर रहे हो जो COD की, उसमें ये नहीं लिखा हुआ था। उसमें ये लिखा हुआ था उस मुआहदे के इक़्तिदार में आने के इतने दिनों के बाद आप इलेक्शन करवा देंगे, ये लिखा हुआ है ना। 3 महीने के अंदर लोकल बॉडी, तो वो नहीं करवाया उन्होंने और ना वो करवाना चाहते। मैं ये कहना चाहता हूँ जब तक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में मेरे से जो मुतल्लिक चीज़ है वो यही है, बाकी चीज़ें तो और है, आईनी है, अफवाज के मुतल्लिक है, डिसिप्लिन के मुतल्लिक है, जो अपना कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट के मुतल्लिक है, ठीक। लेकिन जहाँ मेरा मसला आया है, मुझे वो पैसे नहीं देते। वो कहते हैं पैसे मेरे पास ही रहेंगे, मुझसे मांग लो। भाई क्यों मांगे हम भीख? हमारा राइट वैसे ही बनता है, तुम उस राइट को तस्लीम कर चुके हो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में। तो इस वक्त सियासी तौर पे कौन गलत काम कर रहा है? और तुम समझते हो किसी का बाप भी इसको ख़त्म नहीं कर सकता। किसी के पास भी 2/3 मेजॉरिटी जब कभी ये आई उठा के बाहर फेंक देगा। क्योंकि आप जो रवायात आप डाल रहे हैं, जो आज और कल पिछले 3 दिन से हम रवायत देख रहे हैं कि 2/3 मेजॉरिटी जिसके पास है वो जिस तरह की चाय का रूसारी कर सकता है, मासवाए कि वो जो आइन का बुनियादी रूह है उसकी नफी न करता हो, बाकी तो कर सकता है। तो ये बात जो आप कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं। हाँ, अगर आप इक़्तिदार आवाम के नुमाइंदों तक दे दें तो फिर किसी का बाप नहीं बदल सकता, क्योंकि फिर इसके स्टेक होल्डर लाखों लोग होंगे। लाखों लोग इस निज़ाम को बचाने के लिए इकट्ठे हो जाएंगे। अगर किसी ने इस निज़ाम के ऊपर हाथ मारने की कोशिश की, इसको ख़त्म करने की कोशिश की 18वीं तरमीम में, वो उस चीज़ को जो हम मांग रहे हैं लोकल बॉडीज़ की पावर, तब ठीक है। लेकिन अगर आप उनको नहीं देते, आप सारा पैसा खुद ही खरीदते हैं, आप फैसला करते हैं कि ये ब्रिज आपने बनाना है, ये सड़क आपने बनानी है, पता नहीं बनानी भी है ये नहीं बनानी है, टेंडर देना भी ये नहीं देना है। ये आप अपने पास जो इख्तियार रखा है, इस अख्तियार की मौजूदगी में ये कहना किसी का बाप नहीं बदल सकता, गलत बात है। ये याद रखिएगा कि जब तक आप हमें स्टेक होल्डर नहीं बनाएंगे, ये 18वीं तरमीम जो है खतरे में रहेगी। और जिस वक्त भी किसी पार्टी के पास 2/3 आए तो उखाड़ के फेंक देगी। दुरुस्त हो गया। शहजाद साहब, ये वो पावर और इख्तियार को अपने तक महदूद रखने पर यकीन क्यों रखते हैं? क्योंकि COD का 21 नुक्ता इलेक्टोरल मैंडेट की बात करता है, 19 गवर्नेंस की बात करता है, 20 वुमेन माइनॉरिटीज अंडर प्रिविलेज्ड की बात करता है। इस पे तो हमें कुछ सुनाई देता है ना, उस तरीके से काम और वो एफिशिएंसी नजर आती है। और अगर बिलावल भुट्टो ये जुमला बोलते हैं कि किसी का बाप भी नहीं कर सकता, तो 19वीं तरमीम की मंजूरी किसने की और कैसे करवाई? फिर सही, फिर बाप ने याद करवाया 19वीं तरमीम का। देखिए, बाप भी इनका है और बाप पार्टी भी इनकी है, इसमें तो कोई शक नहीं है ना। अच्छा, दूसरी बात, 18वीं तरमीम किस किस के बाप ने मिलके पास करवाई थी? सोचना चाहिए। सिर्फ अकेले इनके या इनके किसी लगते ने नहीं करवाई थी, बहुत सारे लोगों के बापों ने मिलकर उसको पास करवाया था। दूसरी बात, किसके बाप ने रोका है कि मकामी हुकूमतें जो हैं वो नहीं कायम होनी चाहिए? ये बाप क्यों नहीं कहते कि मकामी हुकूमतों के इलेक्शंस करवा लो? ये बाप 19वीं तरमीम के वक्त ऐसा वक्त क्यों नहीं फैसला अपना स्टैंस लेते जिससे ये वो कह सके कि मैं 19वीं तरमीम पे सबमिट नहीं करूंगा? ये अजीब बाप है, हर मौके पे अपने आप को बदल देते हैं। आइन सबका बाप है, आइन मां भी है बाप भी है। इसलिए हम कहते हैं बार बार कि इसमें बार बार तब्दीली ना किया करो। बाप और मां को इंसान अपना तब्दील नहीं करता। इसी आइन ने ही बहुत से बापों को तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है। उस आइन की बेहुरमती मत करो जिसको कि तुम लेके चल रहे हो। जिनके बापों को ललकार रहे थे वो उनके पहलू में बैठे हुए थे।
افسوس کی بات ہے کہ اس گفتگو میں اس انداز میں بات کرنی پڑ رہی. ایک شہباز شریف صاحب ان کے لہجے کو نوٹ کیا, اچھے طریقے سے جواب دیا, بڑے ڈیسنٹ طریقے سے جواب دیا جو پرائم منسٹر کا حق ہوتا ہے. لیکن ایک باپ ایسا بھی تھا جس نے بے نظیر کی بیٹی کو اشارہ کر کے اپنے پاس بلایا اور اس کو سر پہ تھپکی دی. ان باپوں کی تھوڑی سی قدر کرنی چاہیے. یہ باپوں کے سر پہ نہیں چلتی زمین, یہ عوام کی زمین ہے, یہ لوگوں کی زمین ہے, یہ لوگوں کا ملک ہے, اور جب 2/3 کرنے سے کرنا چاہیں گے وہ کر لیں گے. اچھا, اب وہ کس برتے پہ یہ بات کر رہے تھے؟ آپ نے سوچا ہے اس کے اوپر کہ ان کے اوپر یہ کیا تھا یہ جذبہ کہ کوئی باپ بھی تبدیل نہیں کر سکتا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں غلط کارڈ کھیلنے کی کوشش تھی. ظاہر ہے سندھ کارڈ جب ضرورت آتی ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے, یا حکومت کو ڈرانے کے لیے. آج ہم ہٹ جائیں تو تمہاری حکومت گر جاتی ہے. اگر تم اس کو ہاتھ لگاؤ گے تو خدا نخواستہ پھر وہ سندھ کے اندر کچھ ایسا مرحلہ شروع ہو جائے. اگر ایسی باتیں بلاول بھٹو کریں گے تو کس برتے پہ وہ کھڑے ہو کے اس ریاست کا اور اس عوام کا, اس ملک کا, اس قوم کا دفاع کریں گے؟ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا پھر کیا قصور ہے؟ پختونوں کا کیا قصور ہے وہ جو یہ گفتگو اس قسم کی کرتے ہیں؟ وہ چاہے افغانستان کی سائڈ پہ جو بیٹھے ہیں, یہاں والے تو ہمارے اپنے ہیں, لیکن جو وہ جو گفتگو ہو رہی ہے پختونوں کے اندر وہ کیوں اس قسم کی ہو رہی؟ کل کو کوئی سندھ کے اندر بھی کرنا شروع کر دے گا ادھر سے, اگر ہم یہ اس قسم کی گیم لے کے چلیں گے. پھر آپ کا سوال ہے کہ مظلومیت ہے یا جمہوریت ہے. دیکھیے جمہوریت کا فیصلہ مستقبل کرے گا, کیونکہ ابھی ہم نے کہا نا 27ویں ترمیم کا حال جو ہوا اور 26ویں کا جو حال ہوا, 27ویں کا دیکھیں گے ابھی کیا بنتا ہے. اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ جمہوریت بنی بھی یا نہیں بنی, یا اگر خراب ہوئی تو کتنی خراب ہوئی, اور اس میں بلاول بھٹو کا کتنا ہاتھ تھا خراب کرنے کے اندر, یہ دیکھنا پڑے گا. تو ان کے پاس جمہوریت کا کارڈ ختم ہو چکا ہے, اب صرف ان کے پاس مظلومیت کا کارڈ ہے جو صرف اور صرف سندھ میں چل سکتا ہے, اور سندھ میں چل رہا ہے, پتہ نہیں کب تک چلے گا. میرا خیال ہے کہ اپنے محاورے کے اندر تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. آپ اس وقت یو آر دا لیڈر آف ون آف دی میجر پارٹیز اس وقت سیاست کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر. جب گفتگو کریں خدارا ہم بھی باپ ہیں, بہت سے اور باپ ہیں, ان باپوں کو ایسے مت دلکارا کریں, ورنہ جن کے سر پہ آپ بیٹھے ہیں وہ بھی کسی کے باپ ہیں. وہ یہ نہ ہو کہ وہ کسی دن ادھر سے ادھر پلٹا کھا جائیں. میں یہاں پہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب یہ ترمیم کر رہے تھے ایم کیو ایم نے کہا مقامی حکومتوں کے بارے میں, اور پنجاب اسمبلی نے تو پورے طور کے اوپر ریزولوشن پاس کر کے دیا. اگر یہ چاہتے تو اس کو اسی میں 26ویں میں شامل کر سکتے تھے. اگر یہ اتنے ہی چارٹر آف ڈیموکریسی کے حامی ہیں اور چارٹر آف ڈیموکریسی کی روح کو بحال کرنا چاہتے ہیں, روح پر عمل کرنا چاہتے ہیں, دس واز دا بیسٹ ٹائم ٹو ڈو اٹ. رضا رومی صاحب اشاروں پر بار بار لبیک کہنا, ایکسٹینشنز, عدم اعتماد کی تحریکیں لانا, دباؤ کے ذریعے کروائی گئی ترامیم, کیا بلاول بھٹو کا جمہوری مستقبل داغدار نہیں ہو رہا ان تمام معاملات سے, پھر بھی اس طریقے سے للکارنا؟ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت سی پیپلز پارٹی کی پوزیشنز جو تھیں یا ان کی ایک پوری تاریخ رہی ہے جمہوری جد و جہد کی, اس کے اوپر یقیناً آنچ آئی ہے. اور یہ پچھلے 8-10 سال میں آپ نے اپنے ابتدائی میں اس کا پورا ایک جائزہ بھی لیا